बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी मेरे प्यारे दोस्तों, आज मैं उर्दू में करूँगा। उर्दू की रीज़न भी बताता हूँ कि क्यों करूँगा। और कुछ साफ़ी जो हमारे दोस्त हैं, यूट्यूबर्स हैं, जो उन्होंने पख्तून साफ़ियों पे तनकीद की है अफ़गान हवाले से कि इनको क्यों सपोर्ट कर रहे हैं, उन हवाले से। और आज 3 ख़बरें हैं। एक तो पाकिस्तान की हुकूमत क्यों स्लो जा रही है और इसमें क्या कन्फ्यूजन है और क्या दबाव है अफ़गान पॉलिसी में, और अभी तक उस तरह की बड़ी कार्रवाई क्यों सामने नहीं आई, इस पे बात करते हैं। और दूसरा जो है, पाकिस्तान अवाम के लिए खुशखबरी, जो बिजली के नरखों में नुमाया कमी का ऐलान किया है वज़ीर-ए-आज़म ने। और तीसरी बड़ी खबर इमरान खान के हवाले से है, जो मैं पिछली व्लॉगों में बता चुका हूँ कि पीटीआई वर्कर्स के लिए और पाकिस्तान अवाम के लिए भी खुशखबरी है कि उसके मामलात कुछ ना कुछ स्टेब्लिशमेंट के साथ ठीक होने जा रहे हैं। और अल-अमीन गंडापुर की कल की मुलाकात इसकी वाज़ेह सबूत है। पहले आते हैं ये खबरों से पहले कि मेरे कुछ दोस्त हजरात यूट्यूबर्स जो पख्तून जर्नलिस्टों पे तनकीद कर रहे थे, क्योंकि हम हर जगह या मिनिस्टर बैठे होते हैं या हुकूमती ज़राए बैठे होते हैं, वहाँ पे बात करते हैं हमारे और भी साफ़ी दोस्त, क्योंकि अफगानों के हवाले से कि इसके साथ कोई नरवा सलूक ना हो जाए, कोई ज़्यादती ना हो जाए, इस हवाले से हम बात करते हैं। तो वो तनकीद कर रहे थे कि अफगानों को, दहशतगर्दों को सपोर्ट करें। भाई, दहशतगर्दों को हम नहीं सपोर्ट करते, हम उन भाइयों को सपोर्ट करते हैं जो कि उनकी पाकिस्तान में किरदार भी है। और पख्तून जो है या अफगानी, अभी तक हमारे कागज़ों में जो ज़मीनी कागजात है उसमें तो कौम अफगानी लिखा जाता है। पटवारी खाते में जाएँ ज़रा खैबर पख्तूनख्वा में, और हमारे यादाशों में, हमारे पासपोर्ट में जब कौमियत का लफ्ज़ अब तो हटाया गया है, उसमें आता था तो उसमें अफगानी लिखा जाता था। तो ज़ाहिरी बात है कि पख्तून अफगानिस्तान और पाकिस्तान के पख्तून एक ही बेल्ट के हैं, लेकिन मुल्क जो चेंज या ड्यूरेशन या जो भी है वो अलग इश्यूज़ है, उसमें फिर बात करूँगा। लेकिन वो ज़रा जाएँ मेरे प्यारे दोस्त हामिद मीर के पास, हामिद मीर की प्रोग्राम देखें। वो तो पंजाबी जर्नलिस्ट है, वो क्या कहते हैं अफगान के हवाले से। तो ज़रा इस पे ख्याल रखा करें कि हम मुसलमानों, एक तो पख्तून के अलावा मुसलमान भाई है हमारे। बात करते हैं कि पाकिस्तान इस वक्त सुस्त रवि से क्यों काम ले रहे हैं। जिस तरह मैंने शुरू में जो बताया था कि कुछ दिन पहले कि आप लोग टेंशन ना लें, क्योंकि तो सीखी गई है, लेकिन तो क्यों की गई है, अभी ऑर्डर तो नहीं आया, लेकिन ये इसी पता चलता है कि आज 4 अप्रैल है। उस तरह की कोई बड़ी कार्रवाई नज़र नहीं आई, क्योंकि पाकिस्तान हुकूमत कन्फ्यूजन का शिकार है। एक तो इंटरनेशनली दबाव भी काफ़ी ज़्यादा है, एमनेस्टी इंटरनेशनल और अक़वाम मुत्तहिदा की तरफ से उन पर दबाव है और उनकी बातचीत भी चल रही है। दूसरी तरफ ये भी है कि अफ़गानिस्तान हुकूमत के साथ जो 10 अप्रैल तक तकरीबन उन दोनों के दरमियान एक बड़ा जो मराका है, बड़ा जरगा है, वो होने जा रहा है। तो उस हवाले से भी कुछ अहम बातें जो है वो उसमें अगर हो गए, पाकिस्तान हुकूमत के मतलबात माने गए, तो हो सकता है कि इस अफगान पॉलिसी में मज़ीद टाइम भी या नरमी भी या कुछ तरीक़ाकार जो इस तरीके से कि अफगान हुकूमत भी खुश हो और ये अफगानी जो मुहाजिरीन हैं ये भी राज़ी हो जाएं, और कुछ जो अफगान वानी जो ताजर बरादरी है उसकी तरफ से तजवीज़ जो हुकूमत को दी गई है उस पर भी गौर जारी है। और कुछ दोस्तों के मैसेजेस हैं, वो जो उनके मिसेस या बीवी उनके पाकिस्तानी हैं या खुद जो अफगानी है, अफगान उससे शादी की है। तो बहरहाल उन पे मैं लास्ट में आप लोगों को तफसील से फिर बताऊंगा। अक्सर मैंने बताया भी है, लेकिन फिर भी बता दूंगा। लेकिन अब आते हैं और ख़बरों की तरफ। पाकिस्तान अवाम के लिए खुशखबरी ये है कि बिजली के नरखों में नुमाया कमी का ऐलान वज़ीर-ए-आज़म ने आज किया। बहुत बड़ा तकरीब मुनक़द किया था और भी बहुत सारी बातें उनकी इकोनॉमी के हवाले से, मईशत के हवाले से की है। लेकिन अहम खबर जो अभी गर्मी शुरू हो गई और बिजली की जो वो अखराजात है वो बढ़ गई थी, तो बिजली की नरखों में कमी आवाम के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। 7 रुपये से ऊपर, 7 रुपये 41 पैसे घरेलू सर्फिन, 7 रुपये 59 पैसे जो है वो सनती इदारों के लिए बहुत बड़ी खबर आज के हवाले से है, क्योंकि हम भी खुश हैं कि ताकि बिजली के जो बड़े बड़े बिल आते थे वो उसमें कमी आ जाए। अब तीसरी खबर जो बड़ी खबर है वो इमरान खान के हवाले से है कि इमरान खान
کہ جو میں نے بتایا تھا کہ ان کے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ رابطے اور علی امین گنڈاپور اس میں مین کردار ادا کر رہا ہے. کل علی امین گنڈاپور کی ملاقات بھی ہوئی ہے کہ اور آپ لوگوں نے خبریں دیکھے ہوں گے کہ بہت سارے لوگوں نے اور خبریں دی تھی، لیکن میں نے آپ لوگوں کو تصدیق کی تھی کہ علی امین گنڈاپور چونکہ ان کے ساتھ ہمارے ڈائریکٹ ڈیلاگ ہوئی تھی، اس درمیان یہ بات سامنے آ گئی تھی. علی امین گنڈاپور کافی پر امید بھی ہے، اور اس حوالے سے ابھی عمران خان کے ساتھ جو ملاقات ہوئی ہے، عمران خان نے جو آپس میں بات چیت چل رہی ہے، جن چیزوں پہ ابھی کہتے ہیں ٹھائی ہے، رکی ہوئی ہے، وہ یہی ہے کہ انتخابات اور دوسرا جو اسٹیبلشمنٹ کے خلاف بیانیہ ہے، اور 9 مئی کے باضابطہ طور عمران خان کی معافی اور ان کے حوالے سے کچھ اور اسٹیبلشمنٹ کے مطالبات ہے وہ سامنے آ جائیں گے. تو یہ اوورال صورتحال تھی. اب میں آپ لوگوں کو جو افغان کے لیے کیمپ بنایا گیا ہے لنڈی کوتل میں، ادھر بھی لے کے جاؤں گا. وہ جو افغان کے لیے کیمپ بنایا گیا ہے، کیا صورتحال ہے لنڈی کوتل میں، ادھر ہمارا نمائندہ ہے سیم افریدی، اس سے تازہ صورتحال جانتے ہیں. جی بنگر صاحب، دا وغزه افغان ټرانزیټ کیمپ مخې ته موجود یم، کوم چې په لنډي کوتل کې د افغان چې کوم غیر قانوني میشتو هغو دپاره جوړ کړی دی. دلته به قانوني کاروایي شي او دغه کیمپ کې قانوني کاروایۍ نه بعد به دوی د ترخام په لار افغانستان ته منتقل کیږي. یاد دې وي چې په دغه ټرانزیټ کیمپ کې مختلف قسم سہولتونه ورکړل شوي دي. که وکتلی شي په دغه ټرانزیټ کیمپ کې څلورو طرفه ازغن تار تاو شوی دی، ورسره اف سی یو پولیس سیکورټي ورکړل شوی دی، سی سی ټي وي کیمرې نصب کړل شوي دي. په دغه کیمپ کې چې کوم دی طبي سہولیات هم ورکړل شوي دي، علاج معالجې دپاره، ورسره د خوراک څښاک دپاره مختلف قسم فیسیلیټیز دوی دلته ورکړي دي. بل که وکتلی شي په دغه کې امیګریشن، کسټم، اف آی اے، نور نادره داسې نورې محکمې موجود دي چې کوم افغان کډوال گرفتار کیږي دلته به راوړل کیږي او دلته به د قانوني کاروایۍ نه بعد به د ترخام په لار افغانستان ته ډیپورټ کیږي. ڈیرا مننا سیم افریدی، بہت شکریہ سیم افریدی. یہ افغان کیمپ آپ لوگوں نے دیکھ لیا، وہاں پہ بندوبست بھی کیا ہوا ہے اور تیاری تو مکمل کی ہوئی ہے، لیکن جو میں نے بات کی ہے کہ ابھی کنفیوژن ہے، ابھی صورتحال واضح نہیں ہے. آپ لوگ انتظار کریں. ابھی آتے ہیں لاسٹ میں آپ لوگوں کو میسج کے جو جن کی شادیاں ہوئی ہیں افغان ان کے افغان خواتین سے، وہ تو آلریڈی وہ تو اس میں مسئلہ ہی نہیں ہے، لیکن جو افغانی ہے اور پاکستانی عورت سے شادی ہوئی ہے تو ان کے لیے یہی ہے کہ وہ ان کے لیے کوئی پرابلم نہیں ہے پاکستان میں رہنے کے لیے، اور ان کا جو بیوی کی شناختی کارڈ ہے، جو بیوی کی ریکارڈ ہے ان کے خاندان کا، وہ طریقہ کار بھی ہے، اوریجن کارڈ بھی ہے، اس کے علاوہ سے ڈاکومنٹیشن بھی ہے، ان کے بچوں کے لیے رائٹس بھی ہے، اس کے لیے کوئی پریشانی کی ایسی بات نہیں ہے. دوسری جو پیور کارڈ ہے، اور وہ ویسے بھی 30 جون تک تو آلریڈی ہے، اس کے بعد ابھی تو ایس ایس سی کارڈ کی بھی صورتحال واضح نہیں ہے، تو ان کے لیے بھی یہی ہے کہ وہ ٹینشن ابھی نہ لیں. اور اس کے ساتھ یہ ولاگ میں ختم کر رہا ہوں. انشاءاللہ نئے ولاگ کے ساتھ پھر حاضر ہوں گا، لیکن یہ بھی آپ لوگ لازمی بتائیں کہ میں پشتو میں کروں یا اردو میں. تو اگر آپ لوگوں کو اردو سمجھ نہیں آتی یا اردو آپ کو پسند نہیں ہے تو آپ لوگ لازمی لکھ لیں، تاکہ میں پھر آئندہ کے لیے پشتو میں کیا کروں گا. بہت شکریہ، خوش رہیں، آباد رہیں.